अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी, आज हम 23 मार्च के पस मंज़र के बारे में बात करेंगे। 23 मार्च योम पाकिस्तान के तौर पर क्यों मनाया जाता है। नाज़रीन गिरामी, इस दिन बर्रे सगीर के मुसलमानों की वाहिद नुमाइंदा जमात मुस्लिम लीग ने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की वलवला अंगेज़ क़यादत में और लाहौर में मुनक़िद अपने 27वें सालाना इजलास में एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तियार ममलकत के क़याम का मुतालबा किया था। 1940 में मुस्लिम लीग ने एक करारदाद को बुनियाद बनाकर बर्रे सगीर में मुसलमानों के लिए एक जुदा मुल्क के हसूल की जो तहरीक शुरू की थी, वो 7 बरस के मुख्तसर अरसा में कामयाब हुई। दुनिया में हिंदुस्तान वाहिद मुल्क है जहाँ मुसलमान 1000 साल तक हुक्मरान रहे, लेकिन ना तो उन मुसलमानों ने हिंदुओं को ज़बरदस्ती मुसलमान बनाया और ना ही उनके मजहबी मामलात में मुदाखलत की। करारदाद पाकिस्तान ही दरअसल वो मुतालबा है जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के नाम से दुनिया के नक्शे पर उभरा, और 23 मार्च का दिन हर साल हर पाकिस्तानी को उसी जज्बे की याद दिलाता है। 23 मार्च 1940 पाकिस्तान और बर्रे सगीर के मुसलमानों की तारीख़ का एक सुनहरा दिन है। इस रोज़ बर्रे सगीर के कोने कोने से 1 लाख से ज़्यादा मुसलमानों ने अपने कायद मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत में मुस्लिम लीग के सालाना इजलास के मौका पर मुसलमानों की आज़ादी और अलग वतन के क़याम के लिए करारदाद मंजूर की, जिसको करारदाद लाहौर या करारदाद पाकिस्तान के नाम से याद किया जाता है। यह 1941 में मुस्लिम लीग के आइन का हिस्सा बनी। इसमें वाज़ेह किया गया है कि हिंदू और मुसलमान 2 अलग कौमें हैं जो अब एक साथ नहीं रह सकती हैं। इनका मज़हब, अकीदा और रस्म व रिवाज अलग हैं और एक अलग वतन चाहते हैं। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के इजलास की यह मुत्तफ़िका राय थी कि कोई दूसरा दस्तूरी खाका मुसलमानों के लिए काबिल कबूल नहीं होगा। इस तारीख़ी इज्तिमा का आगाज़ 22 मार्च 1940 को हुआ था और कायदे आज़म ने इस दिन अपनी तकरीर में फरमाया कि मुसलमान किसी भी तारीफ़ की रूह से एक कौम है। हिंदू और मुसलमान 2 मुख्तलिफ मजहबी फ़लसफ़ों और समाजी आदात से ताल्लुक़ रखते हैं, जो आपस में शादी कर सकते हैं, ना इकट्ठे खाना खा सकते हैं। इस करारदाद की हिमायत करते हुए बेगम मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने सबसे पहले करारदाद पाकिस्तान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने 1941 में ही 23 मार्च के नाम से योम पाकिस्तान मनाना शुरू कर दिया था। उस वक्त करारदाद में पाकिस्तान का लफ्ज़ शामिल नहीं हुआ था, मगर बाद में कायदे आज़म ने अपनी एक तकरीर में करारदाद लाहौर के लिए पाकिस्तान का लफ्ज़ कबूल करते हुए करारदाद पाकिस्तान ही मान लिया था। 23 मार्च 1940 को शेर बंगाल मौलवी फजलुल हक ने वो तारीख़ी करारदाद पेश की जिसे करारदाद लाहौर कहा गया था, जो आगे चलकर पाकिस्तान की बुनियाद करार पाई। इस करारदाद में मुतालबा किया गया था कोई भी दस्तूरी खाका मुसलमानों के लिए उस वक्त तक काबिल कबूल नहीं होगा जब तक हिंदुस्तान की जुग्राफियाई एतबार से मुत्तसिल मुल्हिक यूनिटों पर इलाकों की हदबंदी ना की जाए और ज़रूरी इलाकाई रद्दोबदल ना किया जाए, और ये कि हिंदुस्तान के मुस्लिम अक्सरियत शुमाल मगरबी और शुमाल मशरकी इलाकों को खुद मुख्तार रियासतें करार दिया जाए, जिसमें मुल्हिका यूनिट खुद मुख्तार और मुक़्तदिर हों, और ये कि इन यूनिटों की अक़लियतों के मजहबी, सकाफ़ती, इक़्तिसादी, सियासी, इंतज़ामी और दीगर हकूक़ व मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इनकी इस्लाह मशवरे से दस्तूर में मुनासिब, मुअस्सर और वाज़ेह इंतज़ाम रखे जाएँ, और हिंदुस्तान के जिन इलाकों में मुसलमान अक़लियत में है और दीगर अक़लियतों के इस्लाह मशवरे से इनके मजहबी, सकाफ़ती, इक़्तिसादी, सियासी, इंतज़ामी और हकूक़ व मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत दी जाए। कायदे आज़म ने मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में खिताब करते हुए 8 मार्च 1944 को कहा था, पाकिस्तान तो उसी दिन वजूद में आ गया था जिस दिन हिंदुस्तान में पहले हिंदू ने इस्लाम कबूल किया था। बर्रे सगीर में मुसलमान और हिंदू तकरीबन 1000 साल तक साथ रहे
مسلمانوں نے بر صغیر پر حکومت کی اور عمومی طور پر ہندوؤں سے انتہائی اچھا رویہ رکھا تھا۔ ناظرین گرامی، آریہ سماج تحریک، یہ تحریک 1875 میں انگریزوں کے زیر سایہ پروان چڑھی۔ ایک سخت گیر اور ہندو انتہا پسندانہ تحریک تھی جو ہندوؤں کو غیر ہندوؤں سے الگ ہو کر اپنے مذہب پر سختی سے عمل پیرا ہونے کی تلقین کرتی تھی۔ اس بنا پر ہندو لوگ مسلمانوں سے دور ہوتے چلے گئے۔ گو رکشا تحریک، یہ تحریک 1882 میں شروع ہوئی۔ آریہ سماج تحریک اور گو رکشا تحریک دونوں ہی ممبئی کے رہنے والے سوامی دیانند سرسوتی نے شروع کی تھی۔ اس تحریک میں گو ماتا کے نام پر مسلمانوں کے خلاف تعصب پھیلایا گیا۔ یہ بات ذہن نشین رہنی چاہیے، گو رکشا تحریک مختلف اشکال گو ماتا اور گوشالہ کے نام سے اب بھی جاری ہے۔ آج بھی بھارت کے کئی علاقوں میں مسلمانوں پر گائے کی قربانی کرنے پر پابندی عائد ہے۔ شدھی تحریک، یہ تحریک بھی متعصب سوامی دیانند سرسوتی اور اس کے شاگرد سوامی شردھانند نے 1920 میں شروع کی۔ اس تحریک کے تحت غیر ہندوؤں بالخصوص مسلمانوں کو جبری طور پر اپنا مذہب تبدیل کر کے ہند امت میں داخل کیا جاتا تھا۔ ہندی تحریک، یہ تحریک بنارس کے ہندو لیڈروں نے 1847 میں شروع کی تھی۔ یہ بات سب کے علم میں ہے کہ اردو زبان سے قبل بر صغیر میں ہندی یا فارسی سب سے زیادہ بولی اور سمجھی جاتی تھی۔ جب اردو زبان وجود میں آئی تو اسے بے انتہا پذیرائی ملی، جس کی وجہ سے ہندی زبان کی اہمیت کم ہو گئی۔ اسی لیے متعصب ہندوؤں نے ہندی زبان کا مسئلہ کھڑا کر دیا اور اردو کی جگہ ہندی زبان کو فروغ دینے کی تحریک کا آغاز کیا۔ اپنی زبان کی حفاظت کرنے میں کوئی برائی نہیں، لیکن متعصب تحریکی افراد نے اس تحریک کی آڑ میں اردو رسم الخط پر بھی پابندی لگوانے کی کوشش کی اور اسے دیوناگری رسم الخط میں لکھنے کی تحریک چلائی۔ متعصبین نے برطانوی حکومت کو درخواست دی کہ ہندوستان میں ہندی زبان کو سرکاری زبان قرار دیا جائے۔ اس تحریک کی بنیاد 1925 میں رکھی گئی اور اس تحریک کے بانی ڈاکٹر کیشو بلی رام تھے۔ بظاہر یہ ایک سماجی تنظیم اور خدمت خلق کی تحریک ہے، لیکن دراصل یہ متعصب اور متشدد تنظیم تھی۔ ورزش اور کثرت کی نام پر ہندو نوجوانوں کو تربیت دے کر لاٹھیوں سے مسلح کیا جاتا تھا۔ تحریک پاکستان کے دوران RSS کے مسلح جتھوں نے مسلمانوں کی آبادیوں پر حملے میں حصہ لیا تھا۔ بدنام زمانہ متعصب انتہا پسند ہندو لیڈر لال کرشن اڈوانی نے اپنی عملی زندگی کا آغاز اسی تنظیم سے کیا تھا۔ اس نے قائد اعظم پر قاتلانہ حملہ بھی کیا تھا، جس کی FIR حیدرآباد سندھ میں کاٹی گئی۔ ناظرین گرامی، انگریزوں کو اس بات کا اچھی طرح اندازہ تھا کہ انہوں نے حکومت مسلمانوں سے چھینی ہے، اسی لیے منطقی طور پر ان کو مخالفت کا سامنا بھی مسلمانوں کی جانب سے ہی زیادہ تھا۔ اگرچہ ابتدا میں ہندوؤں نے بھی انگریزوں کے خلاف تحریک میں حصہ لیا، لیکن بعد میں انگریزوں نے مسلمانوں کے مقابلے میں ہندوؤں کی زیادہ پذیرائی کرنا شروع کر دی۔ ان کو ہر معاملے میں مسلمانوں سے زیادہ اہمیت دی جانے لگی، پھر چاہے وہ تعلیم کا میدان ہو، تجارت کا شعبہ ہو یا سیاست، ہر جگہ مسلمانوں کو دبایا جاتا تھا۔ دو قومی نظریے نے اس رویے کے باعث جنم لیا۔ ناظرین گرامی، یہ تھی 23 مارچ یوم پاکستان، قرارداد لاہور یا قرارداد پاکستان کی مختصر تاریخ۔ اگر آپ مناسب سمجھیں تو چینل کو سبسکرائب لازمی کریں اور کمنٹ میں پاکستان زندہ باد لازمی لکھیے گا۔